इस वक्त मैं डी चौक में मौजूद हूँ और डी चौक में धरना जारी है। धरना कोई सियासी नहीं है, फ़लस्तीन के मौजू पर धरना दिया गया है और सेंटर मुख्तार अहमद ने वहाँ यहाँ पर डी चौक के अंदर धरना दिया हुआ है। तो आज मेरे ख्याल 17वां दिन है धरने का। तो मेरे पास इस वक्त जो है सुप्रीम कोर्ट के वकील मौजूद हैं, सईद खान, और आपका क्या नाम है जी? इरशाद मोहम्मद जी, ज़ई। एडवोकेट मौजूद है मेरे साथ इस वक्त धरने के मुकाम पर। ये सामने आप देख रहे होंगे कि पीछे मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान के एक वकील बनकर आए हैं, वज़ीर साहब आए हैं, और उनका नाम मैं लेना नहीं चाह रहा। वो इस वक्त धरने वालों से मुज़ाकरात कर रहे हैं, जो कि वो मुज़ाकरात की अहलियत रखता ही नहीं है। वो कैमरामैन का एक काम करता है वो वज़ीर, और मशहूर है वो, आप समझ रहे होंगे, ईरान में वो कैमरामैन भी थे। अब वो फॉर्म 47 पर MNA बने और फिर वज़ीर बने हुए हैं, और वो अब मुज़ाकरात कर रहे हैं सेंटर मुश्ताक अहमद के साथ। तो इस वक्त मेरे साथ सईद खान मौजूद हैं, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट है, तो इनसे बात करते हैं। और सईद साहब ये बताएं कि ये जो धरना जारी है, सेंटर मुश्ताक ने धरना यहाँ पर दिया हुआ है, तो क्या सिर्फ सेंटर मुश्ताक ही मुसलमान है या उनका जज्बा केले का जज्बा है, बाकी कोई नहीं है? अगर जमात इस्लामी को लिया जाए तो जमात इस्लामी की तमाम लीडरशिप जो है यहाँ से गायब है, क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम जनाब डॉक्टर साहब, बात ये है कि सीनेटर जो मुश्ताक खान है, मैं उससे सलूट करता हूँ। वो इसलिए कि वो एक मुसलमानों की काज के लिए खड़ा हुआ है। जो ये डी चौक है जहाँ पे ये लोग उसने इकट्ठे किए हैं, ये मुस्लिम, ये सारे एक काज के लिए। काज वो है कि फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए। जो फ़लस्तीन में वहाँ पे ये इसराइल जुल्म कर रहा है, बच्चों की, जो मुसलमानों को उनकी नस्ल कुशी कर रहा है, तो उसकी मज़ामत के लिए ये मैं ये समझता हूँ खान मुश्ताक अली खान ने यहाँ पे खड़े होके, डी चौक में खड़े होके, यानी कि इस्लामाबाद के दिल में खड़े होके, यानी कि इस्लामाबाद के दिल में खड़े होके पूरे इस्लामाबादी कौम को झंझोड़ा है। मैं कहता हूँ इस तरह झंझोड़ा है कि उनको ज़मीरों को ललकारा है कि ऐ मुसलमानों, तुम भी देखो तुम कि फ़लस्तीन में क्या हो रहा है। तो हम 25 करोड़ की आबादी हैं। हुकूमत वक्त को उसने ललकारा, हुकूमत वक्त को ये बताया कि इधर, तो वो रोमान है बेचारा, ये कुछ दिन पहले, आज आपको ये इल्म हो, आवाम को मैं बता देना, 16 दिन हो गए हैं, आज 17वां दिन है यहाँ पे धरने के लिए। और यहाँ पे गाड़ी किसने चढ़ाई? गाड़ी धरने के लोगों पे चढ़ा दी एक फौजी ऑफिसर के बेटे ने, और पहले तो उसका फौजी था, वो भी फौजी था। तो मैं इस बात की पुरजोर मज़म्मत करता हूँ कि ये जो है, ये फौज हमारी है, पाकिस्तान की पुलिस भी हमारी है, ये हुकूमत भी हमारी है, पाकिस्तान भी हमारा है। हमने सोचना चाहिए, सड़कें भी हमारी हैं, ये चौक भी हमारे हैं, चौक भी हमारा है, ये पूरी कौम के। ये अगर कोई तनख्वाहें लेते हैं ना, फौज तनख्वाहें लेती है, कोई भी अदालत तनख्वाहें, वो हमारे टैक्सों से लेती है। और इसका मतलब ये है कि ये जो है, ये हम इनकी प्रॉपर्टी नहीं है कि ये अदारे समझ लें कि ये पाकिस्तान के हम इनके नौकर नहीं है, या हम इनके नौकर नहीं है। ये हमारे नौकर हैं, ये पब्लिक सर्वेंट हैं, ये पब्लिक सर्वेंट हैं। और इनको ये नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना चाहिए। इनको पाकिस्तान के साथ खड़ा होना चाहिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए खड़ा होना चाहिए, और पाकिस्तान की इज़्ज़त वक़ार के लिए खड़ा होना चाहिए। और जो खान मुश्ताक खान ने बेड़ा उठाया, ये उन्होंने उठाया उम्मत मुसलमा के लिए। एक उम्मत जो मुसलमान है, उसको उन्होंने एक सिग्नल दिया, उनको गैरत दिलाने की कोशिश की है कि काश 157 ममालिक है हमारे मुसलमानों के, उनको ये गैरत दिला रहे हैं कि आप भी खड़े हो जाएं, उन मुसलमानों फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हों। इसराइल क्या है? इसराइल हमारी पिंडी की जो आबादी है ना, पिंडी की आबादी से उसकी कम 70 लाख उसकी आबादी है, और उसने पूरी मुस्लिम उम्मत को ललकारा हुआ, हमारी नस्ल कुशी कर रहा है। तो ये जो काम ये कर रहे हैं, मैं इनको सलूट करता हूँ। हम और इस्लामाबाद वाले पूरे पाकिस्तान से मैं ये अपील करूँगा कि ये उम्मत मुसलमान के लिए, फ़लस्तीन के लिए, काश ये सारे सड़कों पे आएँ और पूरी दुनिया को ये मैसेज दें कि हम जो हैं, हम फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं, मुसलमानों के साथ खड़े हैं। और ये जो फ़लस्तीन इसराइल कर रहा है, ये मेहमान बन के आए थे 1979 में, हिटलर ने इनके साथ बिल्कुल सही किया था। 1939 में ये आए थे, और उनके साथ इनके ना धोती थी ना कपड़े थे, कुछ भी नहीं थे, ये तो मार रहे थे फ़लस्तीन के। हिटलर ने मारा था बहुत ज्यादा, हिटलर ने इनको नस्ल खत्म, हिटलर ने तो इनके साथ ये, और उसने कुछ लोग छोड़े थे। उसने कहा था कि एक दिन आज मुझे दुनिया कह रही है कि ये जो हिटलर है इसने गलत काम किया है, हिटलर ने यहूदियों को नस्ल कुशी की है। तो एक दिन ऐसा आएगा कि पूरी दुनिया कहेगी
کہ ہٹلر نے بالکل ٹھیک کیا تھا. میں آج بھی کہتا ہوں, ہماری آج نسلیں کہتی ہیں کہ ہٹلر نے جو ان کے ساتھ کیا تھا, یہودیوں کے ساتھ, وہ بالکل 100% ٹھیک کیا تھا. یہ فسادی ہیں اور یہ فسادی رہیں گے. ان کے ساتھ عینی ہاتھوں سے نپٹنا چاہیے. ہم ایٹمی ملک ہیں, ہم کسی سے کیوں ڈریں؟ ہمیں نہیں ڈرنا چاہیے, بالکل نہیں ڈرنا چاہیے. دیکھیں, دنیا کی 7ویں ایٹمی پاور ہے, 7 لاکھ ہمارے پاس فوج ہے, اور ہم غلام بنے ہوئے ہیں. یہ جو پولیس والے ہم عوام کو مارنے کے لیے بنائی ہوئی ہے. یہ جو دھرنے کے اندر یہ مذاکرات ہو رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں مذاق نہیں ہے یہ اس میں ایسے دھرنوں میں آخر مذاکرات کا کیا توق بنتا ہے؟ یہ وہ آپ نے پہلے نام لے دیا, اب میری بھی زبان شاید جلے گی کہ اس کا نام میں لوں. یہ وہ کیمرہ مین ہے جو نواز شریف امپورٹڈ حکومت نہیں, جعلی حکومت میں کہوں گا, جس کے ساتھ ہی یہ جا کے ادھر سیلفیاں لیتا رہے. دیکھ اپنا دیکھیں نا, آپ بان کے پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے جا رہے ہیں. جیت یہ سکتے نہیں ہیں, عوام ان کو ووٹ نہیں دے رہی. وہ تو 8 فروری کا جو الیکشن ہے, 8 فروری کا الیکشن اور 9 فروری کا الیکشن, آپ جو عدلیہ کے ساتھ یہ اس بات کو آپ چھوڑ دیں. ہم جس مقصد کے لیے ڈی چوک میں کھڑے ہیں, ہمارا ڈی چوک میں مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے, فلسطینیوں کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. اور جو سینیٹر مشتاق خان صاحب ہیں, انہوں نے جو اٹھایا اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کہے آئے ہیں کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کھڑے ہیں, اور جو ہم کر سکتے ہیں, کیونکہ حدیث ہے کہ اگر آپ ہاتھ سے روک سکتے ہو, آپ کی طاقت ہے ہاتھ سے روکو. اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے, یہ بھی آپ کے پاس پاور نہیں ہے, تو زبان سے روکو. اگر زبان کی بھی پاور نہیں ہے, یہ نہیں کر سکتے, تو کم از کم دل میں انہیں ضرور برا کرو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی, مجھے اور خان صاحب بقایا لوگوں کو ہمت دی ہے کہ ہم ڈی چوک میں اظہار یکجہتی کے لیے, نہ ہم پولیس سے ڈر رہے ہیں نہ کسی اور سے ڈرنے ہیں. پولیس کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ پولیس کو ان کی سپورٹ کرنی چاہیے, اور انٹرنیشنل لیول پر پوری پاکستانی قوم ہے, حکومت ہے, بقایا صاحب کا میسج جانا چاہیے کہ یہ فلسطینی ہمارے مسلمان بھائی ہیں, ایسا نہ کرو, یہ جنگ بند کرو. جو یہ پراپوگنڈا, یہ ظلم کر رہی ہیں, یہ ظلم کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہونے چاہیے, میں یہ کہوں گا. اچھا جناب, آپ بھی سپریم کورٹ کے وکیل ہیں اور یہاں پر اسلام آباد میں ہی ہوتے ہیں, تو آپ یہ بتائیں کہ قانونی ہمیں کیا ایشو, کوئی ایسا سٹیپ لینا چاہیے جو اسرائیل کے لیے جو ہے وہ ہمارے حق میں, فلسطین کے حق میں ہو؟ قانونی یہ ہے کہ ایک تو جیسے میرے بھائی سدوزوی صاحب نے فرمایا کہ سینیٹر مشتاق نے لوگوں کو اکٹھا کیا ایک کاز کے لیے, اور جو صرف یعنی پوری امت مسلمہ کا کاز ہے. سب سے پہلے میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. دوسرا یہ کہ اس کی قانونی حیثیت یہ ہے کہ اگر آپ تاریخ کا ملاحظہ فرمائیں تو قائد اعظم نے, یعنی جیسے ہی قیام پاکستان مورز وجود میں آیا, تو قائد اعظم نے اس کو جو ہے نا اسرائیل کی ریاست کو تسلیم نہیں کیا, اور اس کو جو ہے نا کہ یہ غیر قانونی ہے. اس کے بعد جتنی بھی جنگیں ہوئی, ہمارے ٹروپس گئے, لبنان گئے, 67 کی جنگ ہو, یعنی آپ تاریخ کو فلسطین کی, ایون ہمارے ایک پائلٹ کی وہ ایک ریکارڈ بھی ہے کہ اس نے 2 اسرائیلی پلینز جو فائٹر جیٹس تھے, اس نے وہ مار گرائے ہیں, اور اس کے نام پر یوم کپور بھی منایا جاتا ہے. تو پاکستان کا وجود جو ہے نا, جو مورز وجود میں آیا ہے, اور وہ اس ٹائم ہم بڑے کمزور تھے, لیکن اس ٹائم بھی قائد اعظم نے مدد کی تھی فلسطین کو, پیسے بھی بھجوائے اور ان کی ہیلپ کی ہے. آج ہم ایٹمی پاور ہیں اور ہمارے پاس ہر قسم کے میزائل ہیں, لیکن افسوس جذبہ نہیں ہے, جذبہ ڈرتے بھی ہیں. عمران خان کے دور میں بھی, پرائم منسٹر عمران خان کے دور میں بھی یہ ایپیسوڈ انہوں نے شروع کیا تھا, بمبارڈمنٹ معصوم لوگوں پر کی تھی, جس کو انہوں نے یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم پر ایون ڈیپ پاکٹس کا لفظ شاہ محمود قریشی نے استعمال کیا تھا. اور عمران خان نے طیب اردگان کے ساتھ مل کر اپنے ایئر فورس کو بھی ہر چیز کو کہ ہم فلسطینیوں کے لیے لڑیں گے, اس ٹائم امریکہ کو بتایا ہے کہ ہم اگر یہ نہ رکے تو ہم
اپنا فائنل اچھا اسالٹ. یہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان کے ہم دھرنے کی طرف جاتے ہیں آہستہ آہستہ، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو عمران خان اس قدر جرأت مند فیصلے کر رہا تھا فلسطین کے حق میں، اسرائیل کے حق میں، اسرائیل کے خلاف، تو کیا سزا یہی دی گئی ہے؟ بالکل یہ یہودیوں کا یہ جو ایک امریکہ کے ساتھ مل کر ان کی یہ ریجیم چینج آپریشن صرف یہاں نہیں کیا بلکہ پوری دنیا میں وہ مشہور ہے کہ وہ ریجیم چینج آپریشن کرتے ہیں. اور اس ایپیسوڈ سے پہلے انہوں نے ڈاؤن لو کے ذریعے، سائپر کے ذریعے پاکستان کی جو پاکستان کے جو بہادر امت مسلمہ کا لیڈر تھا، امت مسلمہ کا جس نے ایران سعودیہ کلیش ختم کروایا، اس کو ہٹانے کے لیے پلان کیا. امریکہ چونکہ اسرائیل امریکہ کا بغل بچہ ہے تو انہوں نے ڈونلڈ لوسی سائر پر ہمارے جو سیاستدان ہیں جو پاکستانی کم جن کی پراپرٹیاں دبئی میں یو کے میں ہیں اور جو صرف یہاں حکومت کرنے کے لیے آتے ہیں، علاج کے لیے بھی وہ پاکستان میں نہیں رہتے، ان کو استعمال کیا ہے 30 ملین تک انہوں نے جو ہے نا وہ پیسے بھی جو ہے نا انہوں نے استعمال کیے ہیں، وہ لگائے ہیں، ہارس ٹریڈنگ کی ہے، ہمارے لوٹے بنائے ہیں بعض سیاستدانوں کو، اور ان کی ایما پر ہمارا جو دلیر لیڈر تھا جو جس سے اسرائیل کامتی تھی، جس نے ایران سعودیہ کا کنفلکٹ ختم کیا کیونکہ وہ آپس میں لڑا رہے تھے، یہودی جو ہے نا اسرائیل، افغانستان کا بہت بڑا مسئلہ تھا جو حل کیا، افغانستان کا مسئلہ حل کیا، ادھر سے امریکہ کو شکست ہوئی اور وہ بھاگے ہیں. تو وہ امت مسلمہ کے ایک لیڈر تھا جس کو انہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کر پابند سلاسل کیا ہے. سال ہو گیا لیکن وہ نہ جھک رہا ہے نہ بک رہا ہے نہ وہ اندر بیٹھا ہوا ہے، اندر بیٹھا ہے، یہ اندر ہی بیٹھے ہوئے اس سے ڈر رہے ہیں، تصویر سے ڈر رہے ہیں، تصویر سے بھی ڈر رہے ہیں، اور وہ جو ہے نا اپنے اس پر اصولوں پر کمپرومائز نہیں کر رہا، نہ ان کی ڈیل کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، اور وہ حقیقی آزادی کی جنگ کے لیے سال سے تقریباً 8-9 مہینے ہو گئے پاکستان کے عوام کو حقیقی آزادی دلانا چاہیے. جی صحیح صاحب، آپ بھی کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر میں یہ کہوں گا کہ یہ جو سینیٹر مشتاق خان صاحب سے آئے ہیں کمپرومائز کرنے کے لیے، مصالحت کے لیے کہ یہ دھرنا ختم کیا جائے، تو ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ ان کو تو ساتھ سٹینڈ کرنا چاہیے. کل ہی جو ہے نا پارلیمنٹ میں حکومت میں یہ قرارداد پیش کریں اور پیش کر کے اس میں واضح یہ کریں کہ ہم پاکستان پوری جو حکومت ہے، پوری قوم ہے، وہ فلسطین کے ساتھ کھڑی ہیں. فوری طور پر یہ جو وہاں پہ ظلم ہے بند کیا جائے، وہاں پہ جو امداد ہے وہ جانے دی جائے، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ وہاں پہ دوائیاں نہیں ہیں، وہاں کھان پینے کی جو چیزیں ہیں روزمرہ زندگی کے استعمال کی وہ بالکل نہیں ہیں. تو فوری طور پہ اس کی بحالی کے لیے اگر پاکستانی حکومت جو ہے نا وہ پریشر ڈالتی ہے انٹرنیشنل لیول پہ تو یہ مسئلہ بہت جلد حل ہو جائے گا. اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں عمران خان کو کیوں ہٹایا گیا رجیم چینج کر کے؟ وہ پیچھے پہلے بھی امریکہ ہی پیچھے تھا. خان صاحب نے جب یہ نعرہ لگایا کہ کیا ہم کوئی غلام ہیں، تو یہ وہی چیز ہے، یہ جو انہوں نے یہ مورے پکڑ کے لائے تھے، جیسے یہ تارڑا یہ جیلی حکومت والے جتنے بھی اس میں ہیں، یہ سارے وہی لوگ ہیں جو اس وقت کی حکومت کو انہوں نے گرایا. اور گرانے کی وجہ یہ تھی کہ اسرائیل جو تھا یہ تو پریشر ڈال رہا تھا، امریکہ اس پہ بقایا بھی پریشر ڈال رہا تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے کہ یہ جناب علی ایک ریاست ہے. جبکہ ہمارے عین میں ہمارے جو بانی پاکستان ہے اس نے یہ نصیحت کی تھی بنتے وقت کہ میری قوم یہ ہم نے کبھی ان کو تسلیم کرنا ہی نہیں، ہم کر ہی نہیں سکتے، ہمارے خون میں بھی نہیں. لیکن انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو ہے ان کی جو حیثیت ان کی ملکی حیثیت ہے اس کو بحال کیا جائے، ان کو تو ہم تسلیم کر لیں. تو یہ انہوں نے پورا پراپوگنڈا کر کے یہ خان صاحب نے پھر ان کی بات بالکل نہیں مانی تھی، انہیں ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا، نہ افغانستان کے خلاف اس نے اڈے دیے تھے. امریکہ سے انہوں نے اڈے مانگے، امریکہ نے خان صاحب سے کہ آپ کا رجیم
भी चेंज नहीं करवाते, अंडे अफगानिस्तान के लिए मांगे कि क्योंकि वो हमारा हमसाया मालिक है, हम उसके साथ हमेशा आगे 1979 में लेकर इनके साथ जहाद करते रहे, उसके बावजूद खान साहब ने उनको अड्डे नहीं दिए और ये बहाने तरह तरह के बना रहे थे। इसी वजह से उन्होंने खान साहब को रजीम चेंज करके इनको लेके आए। और हाल देख लें, आज मईशत का हाल देख लें, इलेक्शन भी करवाए तो वो किस तरह का, क्या कौम मानती है इलेक्शन? इन्होंने हर जगह पे घुस के ये सारे के सारे जो अमरीकी टोला ये गुलाम है, हमें इन्होंने गुलाम बनाया हुआ है। हमारे मुल्क में कोई ऐसी कानून नाम की चीज़ नहीं है। इधर आके ये देखे ना कि इधर डी चौक में ये लोग एहतजाज करने के लिए खान साहब बैठे, इधर आती है गाड़ी ऊपर चढ़ा दी जाती है। क्या लोग अंधे हैं? देखे कितनी और अभी तक पकड़ा भी नहीं जाता, और पकड़ा भी नहीं जाता, और इतनी लंबी लंबी और ये सड़कें, खुली सड़कें, इधर आता वो तो देखो ये दूसरा आके उधर तमाशा इन्होंने लगाया हुआ बैठे। क्या ये दाशिकार सारे इधर बैठे हैं? भाई एक्चुअल सिचुएशन में ये है कि ये जो है मुश्ताक खान ने एक बड़ी बात है, मैं कहता हूँ बहुत बड़ी बात है, उसने कौम को इकट्ठा करने के लिए, जहाद के लिए अकेला खड़ा हुआ तिनका तिनका करके आज इतने लोग हैं और 16वें 17वें दिन में। और ये अगर खान साहब को क्रेडिट जाता मुश्ताक खान को कि सारी जमातों को, हुकूमत को तो बुला लिया ना, वो मजबूर होकर इस जगह तक आ गए कि आगे देखते हैं कि इनका कंप्रोमाइज जो मुज़ाकरात कामयाब होते हैं नहीं होते। अगर तो कामयाब मुज़ाकरात कामयाब होते हैं धरना ख़त्म करने के लिए, तो यकीनन मैं ये कह सकता हूँ खान साहब ने इंटरनेशनल लेवल पे हुकूमत को प्रेशराइज करना है कि फौरी तौर पे ऐलान करवाएं क्या हम फुली तौर पर सपोर्ट कर रहे हैं दूसरे फ़लस्तीन को और इसराइल के ख़िलाफ़ हैं हम, और जो जो वो या अपनी उन्होंने स्पीच में बुलाया वो कहेंगे यकीनन। तो जो हुकूमत वक्त है, हुकूमत वक्त को भी चाहिए कि अगर वो मुसलमान है, बीइंग मुसलमान है, तो अपने अंदर कोई थोड़ा, हमने मरना भी है, कब्रों में भी जाना है, वहाँ पे ये मासूम शहादत जिनकी हो रही है कि वो ये नहीं कहेंगे कि ये हमारे मुसलमान भाई। जहाद तो फ़र्ज होता है यार, जहाद हम जब हुकूमत वक्त इतनी पावर हो तो क्यों डरते हैं? ये असला जो है हमारी इस्टेब्लिशमेंट, ये असला तो यूक्रेन को दे सकती है, उधर से सारा कुछ कर सकती है। दूसरा इंडिया का हाल देख लें, उनके साथ ईरान के साथ है, ईरान के साथ तो ये क्यों नहीं हो सकता? ये भी हो सकता है कि कानून साजी की जाए, इंटरनेशनल लेवल पे आवाज़ उठाई जाए और पाकिस्तान इंटरनेशनल पर वाज़े तौर पे कहे कि जनाब जो इसराइल है इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, फ़लस्तीन को जो उन्होंने हैसियत देनी है वो दें, उसको रियासत भी तस्लीम करें, उनके फौरी तौर पर जंग बंदी करके ये जो उसको मुआवजा भी दिया जाए, जो कि हमेशा के लिए ये चैप्टर बंद होना चाहिए। जी, हमेशा के लिए चैप्टर बंद होना चाहिए। नाज़रीन किराम, ये आप देख रहे हैं धरना जो है वो जारी है। इस वक्त तकरीरें हो रही हैं, मुख्तलिफ लोग जो हैं वो तकरीरें कर रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। और बिल्कुल सामने अगर आप देखेंगे तो पुलिस है, अभी मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं और मुज़ाकरात वाले चले गए हैं, ये आप देख सकते हैं। यहाँ एक वज़ीर आए, इसे जाली वज़ीर 47 फार्म पे गए थे लाहौर से, वो मुज़ाकरात करने के लिए आए थे। अभी से आपको इजाज़त दें मुझे।